हजरत अली ने बिनते रसूल से फरमाया, अब कुछ मेरी बातें भी सुन लीजिए। पहली बात तो ये है कि अगर मेरी तरफ से आपकी खिदमत में तकसीर हुई हो तो माफ फरमा दीजिए। दूसरी बात ये है कि जब आप अपने वालिदे मोहतरम सुल्तानुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाहे अक़दस में हाजिर हों तो बसदे न्याज़ो अदब मुजगम सदा का सलाम पेश करना। तीसरी बात ये है कि अपने अब्बा हजूर की बारगाहे पनाह में मेरी कोई शिकायत पेश ना फरमाना। जनाबे सईदा सलामुल्लाह अलैहा ने शोहरे नामदार की वसीयत सुनी तो फरमाया, ऐ ताजदार, ऐ सरताजे मन, मैंने हमेशा आपके मुकद्दस करदार और हुस्ने गुफ्तार का मुशाहिदा किया है, इसलिए शिकायत का सवाल ही पैदा नहीं होता। सैयदुल औलिया और सैयदतुन निसा रज़ियल्लाहु अन्हुमा की गुफ्तगू अभी यहाँ तक पहुँची थी कि हुजरा मुबारक से बाहर नालो फरियाद की आवाज बुलंद हुई। शहजाद गाने हैदर रो रो कर फरियाद कर रहे थे कि ऐ वालिदे मोहतरम, ऐ बाबे मदीनातुल इल्म, हमें अंदर आने की इजाजत मरहमत फरमाई जाए ताकि हम अपनी वालदा मुकरमा का आखिरी दीदार कर लें और अपनी अम्मी जान को अलविदाई सलाम अर्ज कर लें। जनाबे हैदर करार अलैहिस्सलाम बेकरार होकर उठे और दरवाजा खोलकर शहजादों को अंदर ले आए। दोनों साहबजादों को आगोशे रहमत में लेकर इंतहाई नवाजिशो शफकत फरमाते हुए जनाबे शेर खुदा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ जाने पिदर, क्या बात है, तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि तुम्हारी वालदा मुकरमा दागे मुफारकत देने वाली हैं? शहजादों ने अर्ज किया, ऐ वालिदे मोहतरम, जब हम नाना हजूर के मिज़ारे अक़दस पर हाजिर हुए तो वहाँ हजरत इब्राहिम को ये फरमाते सुना कि फातिमतुज़ ज़हरा के यतीम आ गए। हजरत इस्माइल ज़बीउल्लाह ये फरमा रहे थे कि हमारे जिगर गोशे आए हैं। फिर हमें नाना जान के रोज़ाए अक़दस से ये आवाज आई कि ऐ फरजंदाने मन, ऐ नूरे निगाहे मुस्तफा, वापस जाओ और अपनी अम्मी जान का आखिरी दीदार कर लो, वो हमारे पास आने वाली हैं और हम तमाम पैगंबरों को साथ लेकर उनके इस्तकबाल के लिए आए हैं। ये इतला देने के बाद शहजादगाने बतूल ने जिस अंदाज से आहो फगां की वो बयान से बाहर है। कभी आप वालदा मोहतरमा के पाँव पर चेहरे मलते हैं, कभी जमीन पर गिरकर तड़पने लगते हैं, कभी अर्ज करते हैं, प्यारी अम्मी जान आंखें खोलकर अपने यतीमों की हालत का मुशाहिदा कर लें, कभी अर्ज करते हैं, हमें एक बार तसल्ली तो दे दीजिए, अलगर्ज गमो अलाम का तूफान उठा हुआ था और यतीमाने बतूल तड़प रहे थे। जब शहजादों की आहजारी की आवाज जनाबे सईदा सलामुल्लाह अलैहा के गोशे मुबारक में पहुंची तो आपने आंखें खोलकर बाहें फैला दी। शहजादगान को आगोश में लेकर फरमाया, ऐ मजलूमाने मादर, खुदा जाने मेरे बाद तुम्हारा क्या हाल हो और तुम्हारे दुश्मन तुम पर कौन कौन सी जफाएं रवा रखे। फिर आपने अपनी साहबजादियों सईदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और सईदा उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा को तलब फरमाया और अपने शहजादों को उनके स्पुर्द फरमाया। फिर इन सब को मौलाए कायनात शेर खुदा हजरत हैदर करार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के स्पुर्द करते हुए उन सब की सिफारिश फरमाई। रवायत में आता है कि आपने जनाबे हसनैन करीमैन और हजरत अली करमुल्लाह वजहुल करीम को फरमाया कि आप तीनों दोबारा मेरे वालिदे ग्रामी के रोज़ाए अक़दस पर हाजिरी दे आए। उनके जाने के बाद आपने उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा को बुलाकर फरमाया, अम्मी जान आप मेरे लिए पानी का इंतजाम फरमाएं ताकि मैं गुस्ल कर लूं। उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने पानी वगैरह का इंतजाम किया तो जनाबे सैयदतुन निसा अल आलमीन सलामुल्लाह अलैहा ने इस एहसन तरीका से गुस्ल फरमाया कि मैंने आज तक किसी को ऐसा गुस्ल करते नहीं देखा। फिर आपने पाक साफ लिबास लाने का इरशाद फरमाया, वो पेश कर दिया गया तो आप अपना दायां हाथ रुखसारे मुबारक के नीचे रख कर किबला रू होकर लेट गई। बाद अज़ा आपने हजरत अस्मा बिनते उमैस को तलब फरमाकर इरशाद फरमाया कि जब मेरे अब्बा जान बिस्तरे अलालत पर थे उस वक़्त एक रोज जिब्राहील अलैहिस्सलाम जन्नत से काफूर लाए थे। इस खुशबुए फरदौस के 3 हिस्से महफूज कर दिए थे, जिनमें से
ایک حصہ میرے لیے ہے وہ مجھے لا دے اور ایک حصہ حضرت علی المرتضیٰ کے لیے ہے، اس سے محفوظ کر کے سنبھال دے۔ چنانچہ وہ کافور آپ کو پیش کیا گیا تو آپ نے اس کا حنوط تیار کرنے کا ارشاد فرمایا۔ بعد ازاں حضرت فاطمہ الزہرا صلاۃ اللہ علیہا نے حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہ کو ارشاد فرمایا کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے باہر چلی جائیں تاکہ میں بارگاہ اقدس میں اپنی مناجات پیش کر سکوں۔ حسب حکم جناب زہرا حضرت اسماء باہر تشریف لے آئیں۔ چند لمحے گزرنے کے بعد آپ کے دل میں کچھ خیال آیا اور دروازے کے قریب آ گئی۔ حضرت اسماء فرماتی ہیں کہ جب میں نے دروازے سے کان لگائے تو میں نے سنا شہزادی رسول سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا بارگاہ قاضی الحاجات میں رو رو کر یہ دعا مانگ رہی تھی: بارے الہ، میرے باپ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے اور میرے ابا جان کے اس شوق کے صدقے سے جو انہیں میری ملاقات کا ہے، یا اللہ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کے اس درد دل اور آہزاری کے صدقے سے جو انہیں میرے فراق میں درپیش ہے، یا اللہ میرے حسن و حسین کے سوز و علم اور غم میں ڈوبے ہوئے چہروں کے صدقے سے، اے میرے خالق میری یتیم ہونے والی معصوم بچیوں کے روتے تڑپتے فریاد و فغاں کے صدقے سے، میرے والد محترم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے گناہ گاروں پر رحم فرما۔ یا اللہ میرے ابا جان کی امت کے عاصیوں سے درگزر فرما۔ جناب اسماء رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جناب سیدۃ النساء العالمین سلام اللہ علیہا کی اس فریاد و مناجات نے مجھے تڑپا کر رکھ دیا اور میری آنکھوں میں آنسوؤں کا سمندر موجزن ہو گیا۔ میں نے بے قرار ہو کر دروازہ کھولا اور جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کی بارگاہ میں حاضر ہو گئی۔ جناب سیدہ سلام اللہ علیہا نے آہٹ سن کر چشمان مبارک اوپر اٹھائیں اور مجھے فرمایا: اے اسماء، کیا میں نے تمہیں بلا اجازت اندر آنے سے منع نہیں کیا تھا؟ جاؤ اب پھر باہر چلی جاؤ اور مجھے علیحدہ رہنے دو اور میرا انتظار کرو۔ میں نے چند گھڑیوں کے بعد بلا لیا تو ٹھیک، ورنہ سمجھ لینا میں بارگاہ حقیقی میں پہنچ چکی ہوں اور اپنے ابا جان کی خدمت اقدس میں جا چکی ہوں۔ حضرت اسماء رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں میں نے جناب سیدہ فاطمہ الزہرا کے حکم کے مطابق کچھ دیر انتظار کیا اور پھر میں نے دروازے پر آہستہ سے آواز دی: یا قرۃ العین رسول، مگر اندر سے کوئی جواب نہ آیا۔ میں نے دوبارہ آواز دی: یا سیدۃ النساء، یا بنت مصطفیٰ، مگر پھر بھی کوئی جواب نہ آیا۔ پھر مجھ میں تاب انتظار نہ رہی تو میں اندر چلی گئی اور آپ کے رخ انور سے ردائے اقدس کا آنچل ہٹا کر دیکھا تو شہزادی مصطفیٰ سلام اللہ علیہا کی روح منورہ اپنے ابا حضور کے دربار میں پہنچ چکی تھی۔ دنیا کی حور، تقدس کی ملکہ، عفت کی رانی، عصمت کی شہزادی، سلطانہ فخر، بانوائے حیدر، مادر حسنین، زینب و کلثوم کی امی، مخدومہ کائنات عذرا بطول، سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا بستر استراحت پر سر اقدس کے نیچے دایاں ہاتھ رکھے قبلہ کی طرف رخ انور کیے ہوئے یوں معلوم ہوتی تھی جیسے آپ بہت ہی میٹھی نیند سو رہی ہوں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ شہزادی رسول کو یوں ابدی نیند سوتے دیکھا تو جناب اسماء رضی اللہ تعالی عنہا کی بے ساختہ چیخ نکل گئی۔ آپ نے اپنا چہرہ بنت مصطفیٰ کے پائے اقدس سے ملنا شروع کر دیا اور یوں عرض کی کہ اے سیدۃ النساء العالمین، اے بطول عذرا، جب آپ اپنے ابا حضور سے ملاقات کریں تو با حضور رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا سلام و نیاز عرض کرنا۔ اسی وقت سبتین رسول جناب حسنین کریمین رضی اللہ عنہما تشریف لے آئے اور حضرت اسماء رضی اللہ عنہا سے اپنی امی جان کا حال دریافت کیا۔ جناب اسماء نے شہزادوں کا سوال سنا تو لرز
झुलस कर रह गई। कांपते हुए हाथों से सैयदतुन्निसा अल आलमीन सलामुल्लाह अलैहा के चेहरा अक़दस से रदाए मुक़द्दस का आंचल उठाया तो शहजादगाने ज़हरा ने फौरन जान लिया कि अब हम यतीम हो गए हैं। फिर दोनों साहबजादे नाराए हल फिराक लगाते हुए चीखते तड़पते और फरियादो फुगा करते हुए मस्जिद नबवी में तशरीफ ले गए। वहाँ पर हजरत हैदर कर्रार सलामुल्लाह चंद सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम के साथ तशरीफ फरमा थे। शहजादों को इस हाल में देखा तो फौरन समझ गए कि जनाबे सईदा ताहिरा सलामुल्लाह अलैहा का विसाल मुबारक हो गया है। जुदाई का तस्वर आया ही था कि आप चीख मारकर बेहोश हो गए। सहाबा इकराम फौरन पानी लेकर आए। आबे ताज़ा के रुखे अनवर पर छींटे पड़े तो आपने आंखें खोल दी। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन ने जनाबे हसनैन करीमैन रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रोने का सबब पूछा तो उन्होंने फरमाया कि हम क्यों ना रोएं, आज हम यतीम हो गए।